बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे और अल्लाह पाक की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही होंगी। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपको हमेशा खुश व खुरम रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुरान पाक के हरूफ मुक़त्तआत का एक बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम हाजात पूरी होंगी, आपके रिज़्क़ के मसाइल हल होंगे और आपके घर से परेशानियां ख़त्म होंगी, मुश्किलात दूर होंगी और इसके साथ साथ घर में खैर व बरकत और खुशहाली आएगी। ये वजीफ़ा आप किसी भी मकसद के लिए कर सकते हैं। कुरान पाक के जिन हरूफ की हम बात कर रहे हैं, जिनका वजीफ़ा अभी आपको बताने वाले हैं, वो हैं अलिफ लाम मीम। ये 3 हरूफ हैं। आप सब जानते हैं कि इन्हें हरूफ मुक़त्तआत कहा जाता है। हरूफ मुक़त्तआत ऐसे हरूफ हैं जो कि कुरान पाक में 29 सूरतों के शुरू में आए हैं। कुरान पाक की कुल 114 सूरतें हैं, जिनमें 29 सूरतों के शुरू में हरूफ मुक़त्तआत इस्तेमाल हुए हैं। और ये ऐसे हरूफ हैं जिनके बारे में कोई नहीं जानता कि इनका मकसद क्या है, इनके मानी क्या है, क्योंकि कहा जाता है कि ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान खुफिया राज हैं, खुफिया कोड्स हैं, जिनके मानी अभी तक दुनिया का कोई इंसान इनको नहीं खोज सका, इनके मानी सामने नहीं ला सका। प्यारे दोस्तों, अलिफ लाम मीम का ख़ास वजीफ़ा, इसको कैसे करना है, किस वक्त करना है, आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले हरूफ मुक़त्तआत के बारे में चंद बातें आपको बताना ज़रूरी समझते हैं। तो समाअत फरमाइए कि हरूफ मुक़त्तआत 5 तरह के होते हैं। एक हरफी जैसा कि क़ाफ, नून और सौद। 2 हरफी जैसा कि हा, मीम, यासीन, तौहा। और 3 हरफी ये अलिफ लाम मीम, तौ सीम मीम, अलिफ लाम रॉ। और फिर 4 हरफी अलिफ लाम मीम रॉ, अलिफ लाम मीम सौद। और फिर 5 हरफी काफ, हा, या, आइन, सौद और हा, मीम, आइन, सीन, कौफ। आपको बताते चलें कि ये ऐसे कलिमात हैं जिन तक दिमागों की रसाई नहीं है, इनके मानी समझ में नहीं आते। गालिब गुमान ये है कि हरूफ मुक़त्तआत पोशीदा इल्म और राज हैं जिनसे उलमा नावाकिफ़ हैं। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि हर किताब के राज होते हैं और कुरान मजीद के राज सूरतों के शुरू में आने वाले हरूफ हैं। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद के हरूफ मुक़त्तआत हमेशा कुरान के असरार अमेज़ अल्फाज शुमार हुए हैं और मुफस्सिरीन ने इस सिलसिले में मुतअद्दिद तफसीरें बयान की हैं और आजकल के दानिशवरों ने इनके मानी खोजने के लिए कुछ तहकीकात भी की हैं और वो किसी हद तक कामयाब भी हुए हैं, यानी दूसरी ज़ुबानों में इन हरूफ के मानी भी निकाले गए हैं। अब ये किस हद तक सही है या नहीं है, ये तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं। मगर ये बात काबिल तवज्जो है कि किसी भी तारीख़ ने बयान नहीं किया है कि दौरे जाहलियत के अरब या मुशरिकीन ने कुरान पाक की सूरतों के शुरू में आने वाले इन हरूफ यानी हरूफ मुक़त्तआत पर कोई एतराज़ किया हो या इनका मजाक उड़ाया हो, जो ख़ुद इस बात की बेहतरीन दलील है कि वो लोग हरूफ मुक़त्तआत के इसरार से बिल्कुल बेखबर थे। यानी ये हरूफ इस बात की तरफ इशारा हैं कि ये अज़ीमुश्शान आसमानी किताब कि जिसने तमाम अरबो अजम के दानिशवरों को ताज्जुब में डाल दिया, हैरत में डाल दिया और बड़े बड़े सुखनवर इसके मुकाबले से आजिज़ हो चुके हैं। नमूने के तौर पर यही हरूफ मुक़त्तआत हैं जो सब की नज़रों के सामने हैं, मगर इनके मानी जानने से हर कोई आजिज़ है। जबकि कुरान मजीद इन्हीं अल्फ़ाबेट और इन्हीं अल्फाज से मुरक्कब है, लेकिन इसके अल्फाज इतने मुनासिब और इतने अजीम मानी लिए हुए हैं जो इंसान के दिलो जान में उतर कर असर करते हैं, रूह पर एक गहरा असर डालते हैं, जिनके सामने अफकार और उकूल ताज़ीम करती हुई
نظر آتی ہے۔ تو پیارے دوستو، اب چلتے ہیں اپنے اس وظیفے کی جانب جو کہ الف لام میم کا ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ جمعے کے دن کرنا ہے، اور جمعے کے دن آپ اس وظیفے کو مغرب کے بعد کیجئے گا۔ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اسی جگہ پر بیٹھ کر اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے الف لام میم 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ کے حضور اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے۔ رزق کا مسئلہ ہے، گھر میں پریشانی ہے، بچیوں کی شادی نہیں ہو رہی، یا پھر جاب نہیں مل رہی، کاروبار نہیں چل رہا، گھر میں تنگی ہے، جو بھی مسئلے ہیں آپ کے، انشاءاللہ اس ایک وظیفے سے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ اللہ پاک کا خاص فضل و کرم ہوگا۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر جسم کے کسی بھی حصے پر درد ہو رہا ہو تو باوضو ہو کر جسم کے اس حصے پر ہاتھ رکھیے گا اور 11 مرتبہ الف لام میم پڑھیے گا، اور وہاں پر دم کر دیجئے گا، اور اگر درد نہ جائے تو کچھ دیر بعد اس عمل کو دوبارہ دہرائیے گا۔ انشاءاللہ 2 سے 3 بار کرنے کے بعد اس جگہ کا درد ختم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، حروف مقطعات کی بہت زیادہ فضیلت ہے، بہت زیادہ برکت ہے۔ اگر آپ الف لام میم کی روزانہ کی بنیاد پر ایک تسبیح کرنا شروع کر دیتے ہیں تو اس کے حیران کن نتائج آپ کے سامنے آئیں گے۔ انشاءاللہ گھر میں جو بھی پریشانیاں ہوں گی، بے برکتی ہوگی، وہ اس عمل کے کرنے سے ختم ہو جائے گی۔ یعنی روزانہ کی بنیاد پر آپ کوئی ایک وقت رکھ لیجئے، نماز فجر کے بعد یا پھر کسی بھی نماز کے بعد آپ ایک تسبیح الف لام میم کی کرنا شروع کر دیں، اور اس کے نتائج آپ خود دیکھ کر حیران ہو جائیں گے، بلکہ آپ دوسروں کو بتانے پر مجبور ہوں گے۔ آپ کے گھر میں جو بھی پریشانیاں ہوں گی وہ اس روزانہ کے عمل سے ختم ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ چند ہی دن میں اثرات آپ کے سامنے ہوں گے۔ پیارے دوستو، امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ واقعہ بدر سے 1 روز پہلے میری حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھ کو کوئی ایسی دعا فرمائیے جس سے میں دشمنوں پر غالب رہوں، تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا یہ دعا پڑھو۔ پیارے دوستو، دعا سماعت فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک بحق الف لام میم و الف لام میم و الف لام میم صاد و الف لام را و الف لام میم را و کاف ہا یا عین صاد و طٰ و طٰ سین میم و یاسین و صاد و حامیم و حامیم و حامیم عین سین قاف و حامیم و حامیم و حامیم و قاف و نون یا من ہوا یا من لا الہ الا ہوا اغفر لی وانصرنی انک علی کل شیء قدیر۔ پیارے دوستو، یہ وہ دعا ہے جو حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بتائی ہے کہ اس دعا کو اگر آپ پڑھتے ہیں تو دشمن آپ پر غالب نہیں آئے گا، اور یہ دعا قرآن پاک کے حروف مقطعات پر مشتمل ہے۔ آپ اس دعا کو بھی روزانہ کی بنیاد پر 1 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کسی بھی نقصان سے بچے رہیں گے، حاسدین کے حسد سے اور شریر لوگوں کے شر سے آپ محفوظ رہیں گے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ انشاءاللہ جلد ہی دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔